इस मुल्क में उस वक्त जो जुल्म और जबर का राज था और यहाँ मेहनत कशों पर जुल्म और सितम जारी रही थी, मेहनत कशों के लिए सर उठाने के लिए, कदम आगे बढ़ाने के लिए कोई जगह ही नहीं थी। इस मुल्क के अंदर सरमाएदारों ने, जागीरदारों ने जिस तरह से इस मुल्क के अंदर अपना चौधराहट कायम किया था, जनाब साबिर बलोच साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के रुकन, जनाब मीरबाज खान केजरान साहब कमेटी के रुकन, जनाब बादशाह साहब पिंडाल में बैठे हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जालों, मेरे माओ और बहनों, सबसे पहले मैं आप सबको दिल के गहराइयों से आज के दिन की मुनासिबत से मुबारकबाद पेश करता हूँ। मेरे दोस्तों, तकरीबात होते रहते हैं। हमने 57 साल पहले जिस पार्टी की बुनियाद रखी, उस पार्टी की बुनियाद का मकसद इस मुल्क की आवाम को रियासत के अंदर जो आवाम होती है, आवाम को खुदमुख्तार बनाया जाए, इसलिए कि पाकिस्तान के अंदर जिन्होंने यहाँ अपना चौधराहट कायम किया था, उस चौधराहियत के खिलाफ शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी। बुनियाद के दिन से लेकर आज तक हमने अच्छे दिन बहुत कम देखे, लेकिन हमने दुख दर्द देखा, हमने खून की नालियां बहते हुए देखा, हमने अपने कायद शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की शहादत को देखा, हमने रानी शहीद बेनज़ीर भुट्टो की शहादत को खोया, हमने अपने करबकरों के जानों को उन खून की नालियों में बहते हुए उनका खून देखा। आज भी हम ये समझते हैं कि हम मुकम्मल तौर पर आज भी उस मुकाम पे नहीं पहुंचे हैं जिस मुकाम के लिए शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने सोचा था। मेरे दोस्तों, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गुज़िश्ता 57 सालों से इक़्तिदार आनी जानी चीज है। हमारी बुनियादें मजबूत होनी चाहिए, हमारी बुनियादें मजबूत होनी चाहिए। जब आपकी बुनियाद मजबूत होगी तो इक़्तिदार आपके मुट्ठी में होगा, लेकिन हमें हमेशा इक़्तिदार के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अमरों ने जिस तरह से ललकारा, लेकिन अमरों को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ललकार करके आज जमहूरियत कायम है। आज अगर जमहूरियत है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जद्दोजहद की मरहूम मिन्नत है। आज भी मैं चीफ मिनिस्टर साहब से कहूंगा, इक़्तिदार आनी जानी चीज है। मैं MP हज़रात से कहूंगा, मैं मिनिस्टरों से कहूंगा कि खुदारा अवाम पर तरसाओ, ये मजलूम है, ये उन जागीरदारों और सरमाएदारों के हाथों में ये जलील होकर के निकले हैं, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नाम लेकर के निकले हैं। इन पर तवज्जो दी जाए।
ان پہ توجہ دی جائے. یہاں انصاف کا بول بالا رکھے, یہاں مساوات کو لانا چاہیے, یہاں سوشلزم پر بات ہونی چاہیے. خدارا چیف منسٹر صاحب, آپ سے ہم یہی امید کرتے ہیں کہ آپ اس صوبے کے اندر ان مظلوم عوام غریبوں پر تذکرہ کر کے ان کی خدمت کرے, ورنہ نہ اس دنیا میں اللہ ہمیں بخشے گا, نہ شہید کا رنگ اٹھو. کم ہے کیونکہ 6:15 بجے چیئرمین صاحب نے خطاب کرنا ہے. میں بہت مختصر چند باتیں کروں گا. میں اپریشیٹ کرتا ہوں بیٹھو بھائی کو, عہدیداروں کو, خصوصاً ہمارے دوست اور بھائی میر صابر بلوچ کو, جس نے اس تھوڑے وقت میں اپنی ذمہ داریاں بآسان طریقے سے نبھائی ہیں. اور آج جو ناراض تھے, جو خفا تھے, ان کو اکٹھے کر کے شیر اور بکری دونوں کو اکٹھے بٹھا دیا. یہ بہت بڑی کمال کی بات ہے, میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں. اس کے علاوہ میں اپنے انرجیٹک, اپنے بھتیجے بھی, اپنے بھائی بھی چھوٹے انرجیٹک چیف منسٹر وہ بھی اپریشیٹ کرتا ہوں کہ اپنے تمام پروگرام منسوخ کر کے وہ اتنے حری میں یہاں پہنچے. اس کو بھی میں شاندار الفاظ میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اور میں 2-4 باتیں تھوڑا کڑوی سی کروں گا, کوئی بھی مائنڈ نہ کرے. میں ہمیشہ کرتا رہتا ہوں, کچھ لوگوں کو بے لوگ کرتا ہوں, اس کے بارے میں کرتا رہتا ہوں. تو میں یہ کہتا ہوں کہ سی ایم صاحب, آپ کو اللہ تعالیٰ نے چانس دیا, جیسے بھی ملا ہمیں خوشی ہے, پیپلز پارٹی کو چانس ملا. یہ جو ہم ایک کلاس بیٹھے, یہ یہاں جو بیٹھے ہیں آپ کے سامنے, یہ تمام, یہ تو سب اوور ایج ہو گئے, دانت نکل گئے, آنکھیں دیکھتی نہیں ہیں, کان سنتے نہیں ہیں, لیکن پھر بھی یہ اس وسیع و عریض صوبے میں کیٹ سے لے کر بارکھا, نرجوب سے لے کر کے نصیر آباد سے بس ان کے کرایہ کی اکثریت کار لے کر یہاں آتی ہے, کیونکہ میجارٹی بلے بلے کر کے شہید کے وقت سے لے کر بیوی کے وقت تک ان کو کنسیڈر نہیں کیا گیا. اگر آج یہ ایلیجیبل نہیں رہے تو فرکار سے ان کے اولادوں کو سرفراز بوٹی یہ پودا لگائے, ان کو مائکوں میں کھپائے, ان کو ترسادار بنائے, تاکہ without expect from any minister or cabinet نہ وہ لوگوں کو ملتے ہیں. آج بھی یہ جہاں والا فیملی ہے, I don't know, دوسروں کو میں نہیں جانتا, باقی منسٹر اس موقع پر بھی یہاں موجود نہیں ہے. اگر میرے پاس وہ اختیار ہوتا تو میں اللہ سے سیک کر دیتا. زندہ ہے, زندہ ہے. یہ بچو یہ تو ان کی کمال ہے, پھر مجھے پیچھے ہوئے, ورنہ ان وزراء کی وجہ سے یہ اقتدار میں جو میں 50,000 لوگ پیٹا میں ہوتے اور آپ خطاب کر رہے ہوتے اور ہم کچھ عرض کر رہے ہوتے. پھر بھی دوستوں کے سلام ہے, آپ مہربانی کر کے ان کو ٹائم دیں, ان کو کنسیڈر کریں, ان کے اولادوں کو کنسیڈر کریں, یہ میری گزارش ہے. اور پھر میں سب کو شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ سب تو باقی باتیں ہم بعد میں کریں گے. ابھی میں آپ سے اجازت اس لیے کروں گا کہ سی ایم صاحب کی بات کریں گے, صابر صاحب نے, اقبال شاہ صاحب نے, سب نے بات کرنی ہے, اس میں کوئی میرے سے سینئر کوئی جونیئر. صابر صاحب کی ایک آپ کی بات سنو. سرفراز صاحب مجھے کہا کہ تم بارکھانہ پہ کب جاتے ہو؟ میں نے کہا جتنا تم بندوق جاتے ہو اتنا میں اسے کہتا ہوں. یہ بات ہے. سابق صوبائی جنرل سیکرٹری سید اقبال شاہ, نعرہ بھٹو, آج کی اس تقریب کے اقبال شاہ آگے بڑھو, اقبال شاہ آگے بڑھو. ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے
سالگرہ کے حوالے سے منا رہے ہیں. اس تقریب کے مہمان خاص ہمارے نوجوان سیاح بلوچستان جناب میر سرفراز بھٹی صاحب، ہمارے سینئر موت ساتھی، اس کاروان میں بھٹو صاحب کے دور سے شامل ہونے والے ساتھی، ہمارے ایڈیشنل سیکرٹری اور ہماری آرگنائزنگ کمیٹی کے ممبر جناب سابق بلوچ صاحب، سابق وفاقی وزیر میر باز خان کیدران صاحب، ہمارے ہیلتھ منسٹر وقت محمد کاکڑ صاحب، میر لیاقت بیڑی، سمت کورگیش صاحب، ہمارے کوئٹہ ڈویژن کے صدر خیر محمد کریم صاحب. میں نام بہت لوں گا تو شاید نام سارے اس میں ہمارے رحمت اللہ کاکڑ صاحب بیٹھے ہیں، ہمارے ساتھی سارے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جیالے ساتھیوں، ہماری بہنوں، آج پارٹی کی سالگرہ منا رہے ہیں. تو جو کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اس ملک کے پسے ہوئے مظلوم طبقہ کے حالات دیکھ کے 1967 میں دل میں اس تاریخ میں نہیں جاؤں گا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے کیا کیا کارنامے سر انجام دیے. وہ تو روزے روشن کی طرح آیا. میں نہ میں ایٹم بم کی بات کروں گا، نہ میں اس لیڈ روان کمیشن کی بات کروں گا کہ شہید جب اقتدار میں آیا تو اس ملک کی کروڑوں ایکڑ علاقے انہوں نے وہ محکوم کسانوں میں، ان محکوم آدمیوں میں تقسیم کی جو ساری دن تو محنت کرتے تھے، تو غلہ جو ہے وہ ذمہ دار اور جاگیردار تھے. میں اس لیبر کی بھی بات نہیں کروں گا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو جب اقتدار میں آئے تو انہوں نے کہا کہ بڑے بڑے کارخانے جو ہے محنت کرتا ہے لیبر لیکن پیٹ بھرتا ہے کارخانہ دار کا، انہوں نے نیشنلائز کیا. میں اس طالب علم کی بھی بات نہیں کروں گا کہ ایک سرمایہ دار کا بیٹا جو ہے ایچیسر میں پڑھتا ہے، غریب کا بیٹا جو ہے اس اسکول میں پڑھتا ہے جس میں اس کو تختی اور بیٹ بھی نصیب نہیں. یہ سارے کارنامے چیز کو پالے. لیکن میں ضرور کہوں گا کہ اس خواب کی تعمیر میں، اس خواب کے حاصل کرنے کے لیے بڑے خون کے دریا بہے. ایک خون کا دریا وہ بہا کہ جب شہید ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی پہ لگایا گیا اور اس کی جدوجہد میں ہمارے ہزاروں ساتھیوں نے جانوں کا نذرانہ پیش کیا. کیا یہ تاریخ ہم بھول سکتے ہیں؟ میں اس خون کے دریا کی ضرور بات کروں گا کہ شہید رانی جب اس ملک میں آ رہی تھی، سانحہ کار صاحب میں سے وہ ہمارے نوجوانوں کو شہید کیا گیا. وہ بھی خون کا دریا تھا، وہ بھی خون کا دریا تھا کہ رالپنڈی کی سڑکوں میں شہید رانی کا خون بہا گیا. کس کے لیے میرے دوستوں؟ ایک چند لمحوں کے لیے تو سوچو. کیا وہ اقتدار کی جنگ تھی؟ کیا وہ بادشاہی پہ رہنا چاہتی تھی؟ نہیں میرے دوستوں، میرے جیسے محکوم، آپ جیسے مفلس اور وہ کروڑوں کی تعداد میں رہنے والے اس ملک میں بسنے والے وہ محکوم جو کہ اسپتال کے تھڑوں پہ ڈسپلین اور پیراڈال کے لیے پاؤں رگڑتے ہوئے مرتے ہیں لیکن ان کا علاج نہیں کیا جاتا، اس کے لیے بھی پاؤں رگڑے جاتے ہیں. اور پاکستان چونکہ میرا بہت دل چاہ رہا تھا کیونکہ ہماری قیادت یہاں بیٹھی ہوئی ہے، ہمارے ورکر یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم اپنے ورکر کے مسائل اگر قیادت تک نہیں لے جائیں گے تو یہ بھی ہماری بددیانتی ہوگی. تو میرے دوستوں، ہماری کابینہ، ہمارے دوست بیٹھے ہیں، ان کے دروازے میں دیکھتے رہتا ہوں. میں بھی سیکریٹریٹ میں بیٹھا ہوں، بہت سے وزراء ایسے ہیں جو 24 گھنٹے وہ بیٹھے رہتے ہیں، وہ کام کرتے ہیں. وہ آپ کو ان سے رابطہ رکھنا چاہیے، مجھ سے رابطہ رکھنا چاہیے. میں انشاءاللہ ان وزیروں کے ساتھ رابطے میں رہوں گا اور آپ کے تمام مسائل انشاءاللہ جو ہے وزیروں سے حل ہو سکے وزیروں سے کراؤں گا. نہ ہوا تو میں انشاءاللہ شیخ صاحب کے ساتھ بات ہو چکی ہے، انشاءاللہ آپ کے مسائل نہیں رہیں گے، صرف تھوڑا سا صبر. انشاءاللہ 4 سال ہمارے 4.5 سال ہمارے پاس ہے. ہر ورکر کا انشاءاللہ مسئلہ ہوگا. والسلام علیکم. یہ خوبصورت پروگرام جو ہم منا رہے ہیں 57واں یوم تاسیس، اس پروگرام میں ہمارے ساتھ ہمارے مہمان خاص وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بھٹی صاحب، ان کے ساتھ ٹائم تھوڑا شارٹ ہے، نام اگر میں سب کر لوں گا تو سارا ٹائم اسی میں گزر جائے گا. ہمارے منسٹر صاحبان، ہمارے ایم پی صاحبان،
हमारे तमाम उहदेदारान और खसूसन ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के मेंबरान, साबिर बलूच साहब, बाज मोहम्मद केतरा साहब, बिग बादशाह साहब, आज की ये पुरवकार तकरीब मैं कोशिश करूँगा अपना टाइम भी सीएम साहब को दूँ ताकि आप सारे दोस्त मुंतज़िर हैं सीएम साहब को सुनने के लिए। चेयरमैन साहब का टाइम पूरा हो रहा है। सिर्फ मैं ये जो क्वेटा डिवीजन के ज़ेरे तमाम प्रोग्राम है इसके ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के तमाम मेंबरान का तहे दिल से मशकूर हूँ कि जिस मुनज़्ज़म अंदाज से इस प्रोग्राम का इनेकाद किया और डिस्ट्रिक्ट के हमारे कोटा डिस्ट्रिक्ट के पश्चिम डिस्ट्रिक्ट किला अब्दुल्ला डिस्ट्रिक्ट इस पंडाल में हमारे साथ हमारे सिपाही कायदीन मोस्ट सीनियर जो मैं देख रहा हूँ जी चाहता है कि उसका नाम उसकी कदर किए बगैर मुनासिब नहीं समझता है, लेकिन मजबूरी के तहत अगर किसी का नाम नहीं ले सकूँ तो माजरत के साथ हमारी पार्टी ने शहादतें दी है। तो मैं समझता हूँ जमहूरियत के लिए पाकिस्तान को जो कुर्बानियाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दी है शायद ही किसी ने तो दी हो, ये तो तारीख में लिखी है। ये वक्त साबित करेगा कि हमारी पार्टी की जद्दोजहद ये पार्टी हमें बोलने की, सीखने की, बात करने की, जिंदगी गुजारने की जो सलीका सिखाया है, मैं समझता हूँ आज का दिन है कि हम सारे ये ऐद तजदीद करें कि 57 साल मुकम्मल होने पे हम अपने महबूब का इस टाइम हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का पैगाम घर घर तक पहुँचाएं और ये जदोजहद करे कि उसको पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बना दे। तो मैं सीएम बलूचिस्तान से गुजारिश करूंगा कि हमारे ये जो दर बदर इतने दूर से आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। बलूचिस्तान के ये जो अज़ला है किलोमीटर दूर उनकी जो मसले मसाइल जो मजबूरियाँ हैं हम आपसे तवक्को रखते हैं कि बराए मेहरबानी वतन हम आपके गुज़ार करा चुके हैं, दोबारा याद दहानी के तौर पे हम आपसे उम्मीद रखते हैं कि आप हमारी इन कोशिशों ये जो पीपल्स पार्टी के साथ पूरी जिंदगी गुजारी है 2 नस्लों से 3 नस्लों से उसको मद्देनजर रखते हुए उसके मसाइल पे तवज्जो दे। तो मैं अपना टेलीविजन बलूचिस्तान को देता हूँ आप तमाम दोस्तों का एक बार फिर दिल से मशकूर हूँ कि आप लोग इतने मुनज़्ज़म अंदाज से तशरीफ ला के इस प्रोग्राम को यहाँ पे हमारे साथ इतनी ज़बरदस्त तरीके से मनाया। तो मैं आखिर में एक नारा लगाऊंगा, आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि उसका भरपूर जवाब दे। नारा भुट्टी साहब, मेरे अजीज दोस्तों, मेंबरान सूबा असेंबली यहाँ बैठे हुए मेरे जियालों, मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, मैं सबसे पहले अपने जो मेरे गरीब साथी हैं, जो मेरे गरीब लोग हैं या मेरे गरीब वर्कर पार्टी के कारकुनान हैं, मैं सिर्फ एक बात अपनी तकरीर से पहले कहना चाहता हूँ। ये बात पहले मैंने प्रेसिडेंट पाकिस्तान राष्ट्रपति जरदारी साहब और चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब के सामने की है। मैं ये कहता हूँ कि जनाब कि इस चीज़ को देखा जाए कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने को क्या ज़रूरत महसूस हुई इस पार्टी को बनाने में। पाकिस्तान पीपल पार्टी की बुनियाद को की गई, वो क्यों रखी, उसका वजह क्या था? उसका वजह सिर्फ ये था कि यहाँ पर माशी नाइंसाफ़ी इतनी ज़्यादा थी, यहाँ पर ज़ुल्म वारतगरी इतनी ज़्यादा थी। अयूब खान के ज़माने में, अयूब खान से पहले यहाँ पर एक ऐसा नाहमवार और एक ऐसा अनबैलेंस्ड एक सिस्टम, एक निज़ाम चल रहा था कि जिसकी वजह से जुल्फ़िकार अली भुट्टो को मजबूरन उसको एक ऐसी पार्टी बनाई कि जिसका माशी सिस्टम, माशी निज़ाम वो लिबरल सोशलिस्टिक बुनियाद पर था।
ताकि मुल्क में नाअमवारी ख़त्म हो जाए। लेकिन वज़ीर आला की सूरत में मैं जानता हूँ, मैं उनको समझता हूँ, मैं उनके ख़ानदान को जानता हूँ। उनके वालिद साहब मेरे मोहतरम भाई थे, मेरे दोस्त थे। हमने इकट्ठे हमने सरदारों के खिलाफ, अपने नवाबों के खिलाफ हमने इकट्ठे जद्दोजहद की थी। आज आपको उसकी सूरत में उसका बेटा मिला है, तो मैं आपसे सिर्फ इतनी गुजारिश करूंगा कि इस पार्टी के मंशूर को आगे ले जाने के लिए यहाँ पर मुझे पता है और आपको भी पता है कि चीफ मिनिस्टर बनने के लिए बहुत सारे लोग हैं, बहुत लंबी लिस्ट है कि जो वज़ीर आला बनना चाहते हैं, जो चीफ मिनिस्टर बनना चाहते हैं। लेकिन चीफ मिनिस्टर बनने के लिए, एग्जीक्यूटिव पोस्ट को हासिल करने के लिए अपने आप को सबसे पहले उस पुल आउट करना पड़ता है, अपने आप को उसका अहल बनाना पड़ता है, अपने लोगों को साथ लेके जाना पड़ता है। अगर आपके लोग अच्छा, और आपको उनके साथ ले जाने के लिए, उनको इस ओहदे पर आने के लिए जनाबे वाला आपको बहुत सारे पापड़ बेलने पड़ते हैं। अब मैं आपसे सिर्फ इतनी गुजारिश करूंगा कि अपने पार्टी के मंशूर को अपने पार्टी पर एतमाद करें, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी पे एतमाद करें। इंशाअल्लाह ताला चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के नफ्स को उजागर करेंगे। हम एक ऐसा निज़ाम लाएंगे, हम एक ऐसा सोशलिस्टिक निज़ाम लाएंगे कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ गरीब की, सिर्फ और सिर्फ आम आदमी की बालादस्ती होगी। और यहाँ इसकी आप देखा, आपने एक चीज देखा, इसकी तारीख है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। जुल्फ़िकार अली, हम उस जमाने में मैं स्टूडेंट था, पढ़ता था, यहाँ पर हम कुछ लोग थे जो मुफ्ती साहब के साथ थे। उसने हमारी बात मानी, उसने पाकिस्तान में क्या, उसने यहाँ रेलवे ग्राउंड में यहाँ पे खड़े होकर उसने तकरीर की और उसने कहा कि आज के बाद लीगल तरीके से पाकिस्तान की हुकूमत सरदारी निज़ाम को रिकॉग्नाइज नहीं करती और सरदारी निज़ाम का खात्मा कर दिया, इसी को करती है। और अपने लोगों को, मेरे वर्करों का ख्याल रखो, मेरे कारकुनों का ख्याल रखो। और उसका मतलब है कि ये पॉलिसी है, ये पीपल्स पॉलिसी है। थैंक यू वेरी मच।